अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। सोल्जर स्पीक्स के ऊपर आज 14 मई 2026 है। तारीख गवाह है कि इक़्तिदार के लिए भाई ने भाई को नहीं छोड़ा, और इस वक्त एक भाई अपने बेटों के लिए और अपने लिए, और दूसरा भाई अपनी बेटी के लिए इक़्तिदार की जंग के अंदर मसरूफ नजर आता है। जी हाँ, आले शरीफ के अंदर नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के दरमियान एक वाज़े तौर के ऊपर चक्लिश नजर आ रही है, क्योंकि नवाज शरीफ ये चाहते हैं कि उनकी साहिबजादी मरियम नवाज जो है वो वजीर आजम बने, और उसके अवज आसिम मुनीर चाहता है कि नवाज शरीफ उनको हमायत दे 28वीं तरमीम में सदर पाकिस्तान वर्दी में बनने के लिए। और बहुत से लोग कह रहे हैं कि यार बन ही जाए एक दफा तो अच्छी बात है, कम से कम इसका टेन्योर तो पता चलेगा कि खत्म कब होना है। लेकिन बहरहाल एक तरफ तो ये मामलात हैं, लेकिन दूसरी तरफ पता ये चल रहा है कि सोने की चिड़िया, मैंने आपको कल बताया था, बलूचिस्तान है, और बलूचिस्तान की जो इस वक्त ताज है उसके ऊपर बलूचिस्तान में सोने की स्मगलिंग इस वक्त हो रही है। चाइना ने एक साल के लिए जो रिकोडेक प्रोजेक्ट है, रिकोडेक और सैंडक जो प्रोजेक्ट है, वो दोनों एक ही प्रोजेक्ट है, एक ही जगह है, दोनों की जिम्मेदारी जो है वो संजरानी ट्राइब के पास है, और संजरानी उसके ऊपर पैसा लेते हैं, और संजरानियों के ऊपर ना तो बीएलए हाथ डालती है, ना ही आईएसआई हाथ डालती है, ना फौज हाथ डालती है, और संजरानियों को आईएसआई की पूरी हमायत हासिल है। एमआई की हमायत जो है सरफराज बुख्ती को हासिल है इस वक्त, और एमआई और आईएसआई का आपस के अंदर भी टाकरा हो रहा है। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के ताज के ऊपर कब्जा करने की जो जंग है वो बलूचिस्तान के अंदर जारी है, और बलूचिस्तान में सादिक संजरानी जो है वो वजीर आजम, माजरत चाहता हूँ, वजीर आला बलूचिस्तान बनना चाहता है, और हमारी इत्तलात के मुताबिक वजीर आला बलूचिस्तान बनने के लिए आईएसआई के अंदर मौजूद डर्टी हैरी को वो अन्य पैसे दे रहा है कि उसके लिए लॉबिंग करे। लेकिन आसिम मुनीर ने अभी तक, मुनीर मिस्त्री ने जिसको फौज में कहा जाता है, उसने अभी तक अप्रूवल नहीं दिया। वो किस चीज का इंतजार कर रहा है इस अप्रूवल देने के लिए, इसके बारे में मैं आपको बताता हूं। लेकिन अगर इस सूरत में कि सादिक संजरानी को बना दिया जाता है चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान, तो फिर बीएपी, बलूचिस्तान अवामी पार्टी भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के अंदर मर्ज कर जाएगी, और संजरानी जो है वो चीफ मिनिस्टर बन जाएगा। ये कहा जा रहा है, सादिक संजरानी को कहा जा रहा है कि बड़ा अच्छा पे मास्टर है डर्टी हैरी के लिए। और इस सारे दौरान पीटीआई को मैंने आपको बताया था, और ये इस वक्त वाज़े तौर के ऊपर पता चल रहा है कि पीटीआई को सिर्फ इस वक्त सुहेल आफरीदी को अपना बगल बच्चा बना के, स्वीट चाइल्ड बना के, वो तो स्वीट बॉय कम से कम उसको कहते थे अली अमीन गंडापुर को, लेकिन इसको तो बच्चा वो समझते हैं अपना, सुहेल अफरीदी को, इसको बच्चा बना के इन्होंने आगे लगाया हुआ है। और जब तक मैस मूवमेंट स्ट्रीट के ऊपर पीटीआई शुरू नहीं करती, जो कि नहीं करेगी, क्योंकि जाहिर बात है कि हर किसी ने अपने लेवल के ऊपर कॉम्प्रोमाइज किया हुआ है, जो ताकत के अंदर है, हर किसी ने ना सही लेकिन बहुत सौ ने किया हुआ है, जो कम से कम पावर के अंदर मौजूद है, उनको उन्होंने काबू किया हुआ है। तो ये इन्होंने एस्टैब्लिशमेंट ने, मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट ने पीटीआई की लीडरशिप को, जो कि सामने ओहदेदारों को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है, और उन्होंने अवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है, इसलिए इमरान खान जेल के अंदर ही मौजूद हैं। सिंध के अंदर भी इस वक्त पीपल्स पार्टी के खिलाफ जो क्रैकडाउन शुरू होना है, अब अगर तो सदर पाकिस्तान की सीट पे आसिम मुनीर ने बैठना है, और अगर उनसे पीपल्स पार्टी से इक़्तिदार लेना है, तो उसका फैसला भी बलूचिस्तान के ऊपर होना है। बलूचिस्तान अगर पंजाब मतलब फौज के पास चला जाता है, मतलब पाकिस्तान मुस्लिम नवाज के पास चला जाता है, और सादिक संजरानी जो है वो चीफ मिनिस्टर बन जाता है, तो पीपल्स पार्टी का होल्ड वहां पे वाज़े तौर के ऊपर खत्म हो जाएगा, और अगली बारी सिंध की होगी, और इसके साथ साथ फिर सदारत के महल की भी बारी जो है वो शुरू होगी। और पूरा प्लान 9 मई का जिस तरह उस्ताद जी ने बनाया था, जनरल नजीर भट्ट ने बनाया था, ये प्लान भी अब फाइनल फैसला भी जनरल नजीर भट्ट की बहुत बड़ी इसके अंदर मर्जी शामिल होगी, ये हमें बताया जा रहा है। सिंध के अंदर मुराद अली शाह साहब एक दफा फिर अपने इक़्तिदार के लिए वो सर्वाइवल के लिए खड़े में हैं, और एक यहाँ पे जरदारी साहब चाहते हैं कि उनको चेंज कर दिया जाए, और उनकी जगह जरा ऐसा बंदा लाया जाए जो जरा अच्छे तरीके से मैनेज कर सके। पैसों की तकसीम के मामलात भी हैं सिंध के अंदर, सियासी बोलचाल सिंध के अंदर भी आया हुआ है। ओवरऑल जो गेम है वो बलूचिस्तान से जो शुरू होता है इस दफा, वो सिंध में आएगा, फिर सिंध से पंजाब में कोई चेंज इस वक्त एक्सपेक्टेड नहीं है। लेकिन वो उस सूरत में एक्सपेक्टेड नहीं है कि अगर नवाज शरीफ साथ मिस्त्री का दे, मुनीर मिस्त्री का, आसिम मुनीर का, और वो सदर पाकिस्तान बनना चाहता है, और नवाज शरीफ उसका साथ दे दे, ये पाकिस्तान की इस वक्त जो ताकत के ऐवान है वो ये वाज़े तौर के ऊपर बता रहे हैं। लेकिन नवाज शरीफ उसके बदले में मरियम को वजीर आजम बनाना चाहता है, और वहां पे शहबाज शरीफ के साथ उसका टाकरा है,
اور شہباز شریف کے ساتھ جو اس کا ٹاکرا ہے اس میں واضح طور کے اوپر شہباز شریف کا ٹاکرا نہ صرف اس وقت اپنے بھائی کی بیٹی مریم کے ساتھ ہے، وہ اپنی کرسی بچانے کے چکر کے اندر ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ شہباز شریف کا جو ٹاکرا ہے وہ محسن نقوی کے ساتھ بھی ہے، کیونکہ محسن نقوی کی بھی نظر اس وقت وزیر اعظم کی کرسی کے اوپر ہے اور محسن نقوی کام کر رہا ہے عاصم منیر کے لیے. تو اب عاصم منیر کو یا تو مریم کو مشوق اعظم پنجاب کو یہ سیٹ دینی پڑے گی پرائم منسٹر کی، اور ظاہری بات ہے کہ اس صورت میں پنجاب کی سیٹ اگر چیف منسٹر کی خالی ہوتی ہے تو وہ سیٹ شہباز ہو سکتا ہے اپنے بیٹے سلمان یا حمزہ کو دے کے کوئی سیٹلمنٹ اندر کھاتے ہی کر لیں، کیونکہ پنجاب تو یہ چھوڑنا نہیں چاہتے. تخت لاہور سے ٹھیک ٹھاک مال پانی کمایا جاتا ہے، اس کو تو یہ لوگ چھوڑنا نہیں چاہتے. لیکن بہرحال اب یہ ایڈجسٹمنٹ رہتی ہے کہ جناب پاکستان کے اندر یہ کس طرح تقسیم ہوگی کہ چیف منسٹر پنجاب کون بنے گا. بلوچستان کا تو آپ کو بتا دیا، پیپلز پارٹی کے پاس رہے گا سندھ، لیکن ان کو ان کے جو ہے وہ ڈی فینگ کر دیا جائے گا. ان کو واضح طور کے اوپر ان کے ہاتھ پیر جو ہے وہ کاٹے ضرور جائیں گے. 28ویں ترمیم پہ ان کو راضی کیا جائے گا. ابھی تک تو نہیں ہو پایا، لیکن گیم بلوچستان سے شروع ہو رہی ہے. پاکستان مسلم لیگ نواز اور یہ جو بی اے پی باپ پارٹی ہے، اور باپ کا باپ سب کو پتا ہے کہ فوج ہے. فوج آخر یہ فیصلہ کرے گی ایم آئی اور آئی ایس آئی کی جنگ کے اندر جیتے گا کون. فیصلہ عاصم منیر نے کرنا ہے، اور عاصم منیر نے ابھی تک فیصلہ نہیں کیا، کیونکہ عاصم منیر اپنے مستقبل کے بارے میں فیصلہ کرنا چاہتا ہے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ شہباز شریف نے انٹیلیجنس بیورو کو لگایا ہوا ہے محسن نقوی کی مکمل 24 گھنٹے جاسوسی کے اوپر. اور نہ صرف ایک طرف یہ جاسوسی کی جا رہی ہے، دوسری طرف آئی ایس آئی اپنا پروجیکٹ چلا رہی ہے پیپلز پارٹی توڑنے کے لیے. پیپلز پارٹی کے اندر ایک سب گروپ بنانے کے لیے صبح شام کوششیں کی جا رہی ہیں، لیکن اس کے اندر آئی ایس آئی اب تک کامیاب نہیں ہو سکی. یہ بات پتا چلا ہے، اور ملٹری انٹیلیجنس نے اپنا پالتو سرفراز بگٹی کو بنا کے رکھا ہوا ہے، اور ملٹری انٹیلیجنس کچھ بھی کر کے سرفراز بگٹی کو بچانا چاہتی ہے. اور عاصم منیر کو اس وقت ڈی جی ملٹری انٹیلیجنس میجر جنرل واجد عزیز کی طرف سے بار بار یہ ریکمنڈیشن دی جا رہی ہے کہ سرفراز بگٹی ہمارا گڈ بوائے ہے، گیلین ہے، ہمارا تابعدار بچہ ہے. صادق سنجرانی بہت تیز آدمی ہے، ہمارے قابو نہیں آئے گا، ہمارے کنٹرول میں نہیں آئے گا. آئی ایس آئی ابھی کہہ تو رہی ہے کنٹرول آئے گا، لیکن وہ کنٹرول میں نہیں آئے گا. وہ اپنا کام چلائے گا. اس کی اپنی گولڈ کی سمگلنگ جو چل رہی ہے وہ آفیشل سٹیٹس لے لے گی اس وقت. اور گولڈ کی سمگلنگ کے ساتھ ساتھ ظاہری بات ہے آئی ایس آئی کا ایک ڈرگ ایمپائر بھی وہاں پہ چل رہا ہے، جس کی تفصیلات آج میں کھولنے جا رہا ہوں. اس کے بعد جو ویڈیو آنے والی ہے اس میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ثبوت کے ساتھ ہونے جا رہا ہے. جو ایک نیٹ ورک پورے کا پورا چل رہا ہے، کچھ گزشتہ سے پرستہ بھی اور کچھ لیٹسٹ بھی اس کے اندر بات چیت ہے، وہ تمام آپ کے سامنے رکھ دی جائے گی. لیکن یہاں پہ جو اس وقت پاکستان کی سیاست کے اندر محسن نقوی بننا چاہتا ہے پرائم منسٹر. اب بننا تو وہ چاہتا ہے عاصم منیر کے بہاف پہ، عاصم منیر صدر بنے، وہ خود پرائم منسٹر بنے. لیکن کیونکہ ظاہری بات ہے کہ فوج بہت ان پاپولر ہے اس وقت، اور فوج کو ڈالر نہیں مل رہے، جو ہمیشہ سے میں آپ کو بتاتا چلا آ رہا ہوں کہ بھائی ٹھیک ہے شاباشی مل رہی ہے ٹرمپ سے، ڈالر نہیں مل رہے. اور اگر ڈالر نہیں مل رہے تو پھر یہاں پہ مل بانٹ کے ہی کام چلانا پڑے گا. استاد جی نذیر بٹ تو کہتے ہیں نیب کے کیسز کھولو اور سب کو ڈک دو، لیکن سب کو اگر ڈکیں گے تو پھر ظاہری بات ہے کہ اس وقت جو پاکستان کے غریب کا حال ہے وہ کب تک، جتنا بدحال ہے، کب تک ان کو یہ کنٹرول کر پائیں گے، یہ ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے. اور اس کے اوپر کہا یہ جا رہا ہے کہ اس وقت جو ان تمام لوگوں کے اوپر بھاری جو بندہ ہے وہ صادق سنجرانی صاحب ہیں، جو کہ بگسٹ پے ماسٹر ہیں اس وقت اس پولیٹکس کے اندر. جو 26ویں ترمیم اور 27 ترمیم کے لیے پیسہ جمع کیا گیا، وہ بھی اس کو جمع کرنے میں بھی صادق سنجرانی نے ایک اہم ترین کردار ادا کیا آئی ایس آئی کو یہ پیسہ جمع کر کے دینے کے لیے، جس کے تحت جو ہے وہ لوگوں کو انے واہ پیسہ بانٹا گیا. اور وہ پیسہ جو جمع کیا گیا اس کے اندر بھی پاکستان کا جو گلوبل ڈرگ ایمپائر چل رہا ہے آئی ایس آئی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی سرپرستی کے اندر، اس کو استعمال کر کے یہ پیسہ اکٹھا کیا گیا. اس کی تفصیلات اگلے ویلاگ کے اندر میں لے کے آ رہا ہوں. دل تھام کے بیٹھو کہ اب جو ہے وہ کچھ چھپا نہیں رہے گا، سب کچھ کھل کے سامنے آئے گا. اب تک کے لیے بریکنگ نیوز اپنے بھائی عادل راجہ کو اجازت دیجیے. ملاقات ہوتی ہے بہت جلد. اسٹے ٹیونڈ فار دا نیکسٹ پروگرام. خدا حافظ.